औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद मुबारक। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाऊंगा इक्तिबास का महासिल, यानी हमारा मौजू है आज इक्तिबास का महासिल। ठीक है, पहले मैं आपसे ये कहूँ कि ये जो महासिल है यानी हासिल शुदा, इमज क्या गो हासिल शुदा, ये महासिल का लफ्ज़ी मानी है। और इक्तिबास इंतिखाब यानी इंतिखाब या चुनना। ठीक है, देखो बेटा, ये जो जब आप इम्तिहान में बैठते हैं, ये तो ही इम्तिहान हालस मज आसि बिहुन, छुना बिहुन एग्जाम खातर, ताकि ये तो सवाल मुसन्निफ का हवाला देकर सयाको सबाक के साथ दर्ज झेल इक्तिबास का हासिल कीजिए। देखो, अशु तक इक्तिबास दित, इक्तिबास गोडनथ लिखित सवाल मुसन्निफ का हवाला देकर अशु मुसन्निफ लिखन वोल सु नाव लिखुन। ठीक है, बेयु ये कमि सबकुक सह लिखुन, गोडनथ सह लिखुन। तम पे इक्तिबास, इक्तिबास यह नसरस मज, इक्तिबास पर्न, तम मज क्या हेच या तम मज क्या आव हासिल, तम मज क्या तोर फिक्र, तो सह लिखुन। अक्सर कर कि ये इम्तिहानस मज बच्चे बेहान यथ सवालस तम लिखनस मज जवाब लिखनस मज गलती कर। क्या गलती कर तम लिखान, ये लिखुक मुसन्निफ सुन नाव तो सबकुक नाव तो लिख, यह ठीक लिखान। पत ये इक्तिबास महासिल कर तो आसान जबान मज लिखुन, दपान आसान जबान गो अत मज सो विठ विठ अल्फाज तमन लिखो माने, बाकी लिखो ती वापस ना। आसान जबान मज गो हमें क्या करना है, इस इक्तिबास को पढ़ना है, और इस इक्तिबास को पढ़ने के बाद हमें क्या समझ में आया, इससे हमने क्या हासिल किया है, इससे हमने क्या अखज़ किया है, वो हमें अपनी जबान में लिखना है। ठीक है, आसान जबान में लिखना है। गोडनथ वुचुन हो लिखुन वापस कहें। देखो बच्चों, आप अपनी निसाबी किताब अपने सामने रखें और सफ़ा नंबर 75 निकालिए। सबसे पहले मैं ये जो इक्तिबास है इसको मैं बुलंद आवाज में पढ़ूंगा, उसके बाद मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह इसका महासिल किया जाए। नजर रखिए, जदीद तालीम के बड़े हामी थे, उसकी अशात व तलकीन में मकदूर भर कोशिश करते रहे, लेकिन आखिरी उम्र में हमारे कॉलेजों के तलबा को देखकर उन्हें किसी कदर मायूसी होने लगी थी। मुझे खूब याद है कि जब उनके नाम हैदराबाद में एक रोज ओल्ड बॉय यानी एक्स स्टूडेंट आया तो उससे पढ़कर बहुत अफसोस करने लगे कि उसमें सिवाय मस्खरेपन यानी मजाक के कुछ भी नहीं होता। उन्होंने कहा अलीगढ़ के तलबा से उससे आला तवक्का थी। ठीक है, देखो बेटा, मैंने इक्तिबास आपको पढ़ाया है, अब हमें इससे क्या हासिल होगा वही हमने लिखना है। सबसे पहले हमें लिखना है ये इक्तिबास, इसका जवाब इस तरह है, ये इक्तिबास मौलवी अब्दुल हक के मजमून हाली से लिया गया है। इसका मुसन्निफ यानी लिखने वाला मौलवी अब्दुल हक है। लिखा हमने मुसन्निफ का हवाला देकर सया को सबक यानी मजमून तो मुसन्निफ नाव, उसके बाद दर्ज झेल इक्तिबास का महासिल कीजिए। देखो महासिल किस तरह किया जाता है, आप मेरी तरफ नजर रखिए। मैंने आपको ये इक्तिबास पढ़ाया, ठीक है, इसमें से हमें क्या हासिल होगा वो ये हमने लिखा है।
بہٕ تار تۄہہِ یِتھ کٔنۍ فِکرِ فار ایگزامپل أسۍ وَنو کٲنٛسہِ اِنسانَس چھُ فلٲنی بَچہِ چھُ یہِ ہسا یہِ سُہ کیُتھ چھُ سُہ وَنہِ تورٕ سُہ ہسا چھُ وقتس پٮ۪ٹھ سکوٗل گژھان سُہ ہسا چھُ صاف پاک صاف سُتھرٕ تٔمۍ سٕنٛدۍ پَلو آسان تٔمِس ہسا چھُ ہوم ؤرک کٔرِتھ آسان سُہ ہسا چھُ محنتی سُہ چھُنہٕ گرِ پھیران آسان کینٛہہ سُہ چھُ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد عزت کران بیٚین ہُنٛد تہِ عزت کران تو ہمیں خود بخود سمجھ میں آئے گا ہم نے کیا ایک اخذ اس میں کیا ہے ہم یہ کہیں گے کہ وہ اچھا لڑکا ہے ٹھیک ہے ایمو ژورو لائنوں مز آو اسے یہ سمجھ کہ سو چھُ اصل لڑکا ہم یہی لکھیں گے اسی طرح یہ جو اقتباس ہے اقتباس کو پڑھنے کے بعد ہمیں اس میں سے کیا سیکھا ہے کیا سمجھ میں آیا ہے وہی ہمیں اپنی زبان آسان زبان میں لکھنا ہے ٹھیک ہے نظر رکھیے یہ اقتباس مولوی عبدالحق کے خاکہ حال ہی سے لیا گیا ہے پھر میں دہراتا ہوں اقتباس میں نے پڑھا ہے اور اب ہم اس کا محصل کریں گے یہ اقتباس مولوی عبدالحق کے خاکہ حال ہی سے لیا گیا ہے اس اقتباس میں مولوی عبدالحق مولانا حالی کے خیالات بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مولانا حالی جدید تعلیم کے حامیوں میں سے تھے انہوں نے اپنی کوشش بھر اس تعلیم کی اشاعت میں حصہ لیا ہے فروغ میں حصہ لیا ہے عمر کے آخری دور میں جب وہ علی گڑھ کے طالب علموں کو دیکھتے تھے تو انہیں مایوسی ہوئی اس لحاظ سے مایوس ہوئی کہ وہ جو ایکس اسٹوڈنٹ ہے اس کا جو لب و لہجہ وہ ٹھیک نہیں تھا کالج کے رسالہ یعنی رسالہ کے لفظی معنی ہے مختصر اور چھوٹی سی کتاب مختصر اور چھوٹی سی کتاب ٹھیک ہے رسالہ میں طالب علموں کے ادبی معیار کی گراوٹ کو دیکھتے تو افسوس کرتے تھے تمن اوس تتھ رسالس مز تیُتھ لکھن توگمت کی یتھ مز یس معنی دار آسے اور کہا کرتے تھے کہ جس ادبی معیار کو قائم رکھنے کی ضرورت تھی اس کو طلباء ختم کرتے جا رہے اور اس کے بجائے ان کی تحریروں میں تمسخر یعنی مذاق کے سوا کچھ بھی نہیں ہے بس یہی اس کا جو محاصل ہے جو ہم نے سیکھا یا جو ہمیں اس اقتباس میں سے سمجھ میں آیا اگر ہم یہی اسی طرح اس اقتباس کا محاصل کریں گے تو انشاءاللہ اسین برابر نمبر انشاءاللہ الرحمن اور ایک موضوع لے کر میں کل حاضر ہو جاؤں گا تب تک شکریہ السلام علیکم